अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिस लीड करने के लिए सबसे लीड क्लास का जो तबका है ना, सबसे जो टॉप क्लास का तबका है ना, वो मौलवियों का है। इसमें तो कोई शक नहीं है। तो अभी मैं रात को एक वीडियो मैंने रिकॉर्ड की थी, जो अभी मैं एडिट कर ही रहा था कि मैं अब यूट्यूब खोली, मैंने सामने मैसेज टीवी की एक वीडियो आ गई। तो उसमें अब एक मौलवी साहब, ये जो हैं, मुझे इनका नाम भी नहीं वैसे पता, लेकिन अब मैं सर्च करके तो टाइटल पे लिख दूंगा जो भी है। तो ये मौलाना साहब सामने, उनकी अभी वीडियो आई हुई थी 10 घंटे पहले। तो मैंने वो वीडियो देखी, तो मैंने कहा चलो देखते हैं इन्होंने कहा है 12 रबीउल अव्वल के बारे में क्या बातें की हैं, तो वो हम देख लेते हैं। तो जब मैंने वो वीडियो देखी मुकम्मल, तो उसके बीच में मुझे उठ के, मैं अभी फजर की नमाज़ पढ़ के लेटा था, मैंने कहा चलो साथ साथ थोड़ी सी वीडियो एडिटिंग कर लेते हैं, नींद नहीं आ रही थी। फिर मैं इधर यूट्यूब पे चला गया। वो भी मैं इस वजह से गया कि मुझे एक भाई का मैसेज आया था, तो मैंने कहा चलो वो एक वीडियो रेफरेंस के तौर पे मैंने देखनी थी, चेक करनी थी, तो आगे से इनकी वीडियो निकल आई। मैंने कहा चलो देख लेते हैं, टाइम कोई मसला नहीं है। इनकी वीडियो मेरे सामने आई, तो मैंने कहा चलो देखते हैं क्या इसमें बम फोड़ा है इन्होंने। वही मिसलीडिंग सबसे ज़्यादा वही है जी जनाब। वो पहले वक्तों में या वो अपनी बता रहे थे, पहले तो ये बताया कि जितने भी मुहक्किकीन हैं ना, उनका इजमा है कि 8 रबीउल अव्वल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश इस महीने में हुई। अब इसकी कोई दलील भी तो होनी चाहिए ना। जो मशहूर तरीन कौल है वो है 12 रबीउल अव्वल। कौन सा है जी मशहूर तरीन कौल? कौन सा है? 12 रबीउल अव्वल। लेकिन एक आपको बात बताऊं, जितने मुहक्किकीन हैं, किसी भी मसलक के हैं और किसी भी मज़हब मतलब इस्लाम के अंदर रहते हुए, हनफी हों, शाफ़ी हों, मालिकी हों, हम्बली हों, ये जितने भी आइमा अरबा के लोग हैं, इनके मुहक्किकीन देख लीजिए। और हनफियों में नीचे आ जाएँ तो बरेलियों को भी ले लीजिए और जनाब देवबंदियों को भी ले लीजिए। तो जो मुहक्किकीन लोग हैं ना, तमाम मुहक्किकीन इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि 12 नहीं है। मुहक्किकीन की बातें कुछ और हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, जुबैर इब्न मुतअम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इन दोनों ने फरमाया कि 8 रबीउल अव्वल है। अल्लामा कुतुबुद्दीन क़स्सलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया 8 रबीउल अव्वल है। और जो बरेलवियों के इमाम हैं, इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी, उन्होंने भी अपनी किताब में लिखा कि 8 रबीउल अव्वल है। मशहूर 12 है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन जितने मुहक्किकीन हैं जिन्होंने पूरी रिसर्च करके बात लिखी है, उनमें से एक भी 12 पे नहीं आता, मुख्तलिफ तारीखें देते हैं। इस पर कोई देखे ना, जब किसी बंदे ने हदीसें ना पढ़ी हो और सिर्फ अपने बुज़ुर्गों को पढ़ा हो, तो फिर तो वाकई सही है, वो अपनी जगह बिल्कुल राइट पे है। जब आप हदीस पढ़ते हैं ना, हदीस की किताबें पढ़ते हैं, तो फिर आपको पता चलता है कि हाँ वाकई हदीस भी मौजूद है। तो ये दलाइल नबूवत, अच्छा ये लिटरली आप देखें, ये वाली हदीस अभी अभी मैं अपनी दूसरी वीडियो में अटैच करके हटा ही था, जो कि अभी मैं वो बाद में अपलोड करूँगा, पहले अब मुझे ये अपलोड करनी पड़नी है। तो वो उसमें भी अटैच करके हटा था, तो करामत के तौर पे इनकी वीडियो सामने आ गई। वो मैंने फ़ौरन यूट्यूब खोला, तो जब ये आई तो मुझे अब वो रेफरेंस दोबारा यहाँ पे फिर कोड करना पड़ना, ठीक है। अच्छा, अब वो उसमें दलाइल नबूवत जो अल-बैहक़ी की किताब है, उसके अंदर ये हदीस मौजूद है, जिसका रेफरेंस मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, वही वाला जो उधर लगाया था। तो उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के मुतल्लिक वहाँ पे जो बाप है, जिसके अंदर वो पैदाइश का जिक्र रहता है कि आमुल फ़ील वाले साल पीर के दिन 12 रबीउल अव्वल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई थी, ठीक है। तो हदीस है, ये हदीस जब मौजूद है तो फिर हमें किसी बुज़ुर्ग के कौल की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि अगर तो हदीस ज़ईफ़ हो तो फिर तो बात एक अलग मैटर पे चली जाती है। एक साहबी, दो साहबियों से इन्होंने कहा तो है, लेकिन उसकी दलील भी दें और फिर हम उसको चेक करेंगे। ये तो अब इनका ये भी मसला है ना, ये बता देते हैं कि भाई हाँ एक साहबिया उसने फरमाया, दूसरे साहबिया उसने फरमाया, लेकिन लिखा कहाँ पे है वो उसको ढूंढने के लिए तो हमें भी बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। वे ढूंढ के लाएँ, किधर से ढूंढें उसको, उस हदीस को, इतनी ज़्यादा माशाल्लाह हदीसें हैं। तो ये खुद ही रेफरेंस देते हैं तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी। एक तो ये 8 रबीउल अव्वल वाला जो अथेंटिक बुक में से अथेंटिक हदीस का हवाला दे दें, जज़ाकल्लाहु खैरा। अच्छा, दूसरी इन्होंने बात की है कि 12 रबीउल अव्वल जो है ना, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का दिन साबित है। अच्छा, जो चीज़ नहीं साबित, उसके ऊपर डटाई से कह रहे हैं कि हाँ ये साबित है, और जो चीज़ साबित है उस पर वो जनाब साहब वो बाकियों के कौल देख रहे हैं। तारीख़ वफ़ात वो 12 रबीउल अव्वल है। अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह लिखा है कि नबी अलैहिस्सलाम की वफ़ात 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन हुई और चाश्त के वक्त हुई। और वो आगे मज़ीद लिखते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मदीना में दाखिल हुए थे तो वो दिन भी पीर का था और चाश्त का ही वक्त था और 12 रबीउल अव्वल थी। तो 12 रबीउल अव्वल को नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश से तो निस्बत मुहक्किक नहीं, वफ़ात के साथ निस्बत पक्की है। भाई 12 रबीउल अव्वल के ऊपर वफ़ात साबित ही नहीं है, सिर्फ पीर के दिन की है कि पीर के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई थी, इसमें तो कोई शक नहीं है, वो साबित है। लेकिन 12 रबीउल अव्वल जो है ना, वो साबित नहीं है। अच्छा, अब हमारे उस्ताद मोहतरम अली भाई इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, इन्होंने 2001 में गालबन एक रिसर्च पेपर लिखा था वफ़ातुन नबी के हवाले से, जिसका टाइटल भी मेरा ख्याल 12 है, और 12 रिसर्च पेपर है उसका नाम। तो वो मैं यहाँ पे JPG में साथ साथ चला दूँगा। उसके अंदर
انہوں نے ثابت کیا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج، کیونکہ وہ آخری حج تھا نا، تو وہ جب حج کیا تھا نا، جو عرفات کا وہ جو دن تھا نا، وہ جمعہ کا دن بنتا تھا. اس سے 4 مہینے بعد ربیع الاول آتا ہے. ٹھیک ہے، 4 مہینوں کو 4 الگ الگ طریقے سے آپ، کیونکہ 29 کا مہینہ ہوتا ہے یا 30 کا مہینہ ہوتا ہے اسلامی، 4 مہینوں کو آپ الگ الگ 4 طریقوں سے اگر آپ دیکھیں نا، ان چاروں طریقوں میں پیر کے دن 12 ربیع الاول نہیں بنتی. صحیح ہے، مطلب اگر آپ حج کا مہینہ جو سا ہے، اگر اس کو آپ 29 کا لے لیں، یا اگلا مہینہ جو سا ہے اس کو آپ 30 کا لے لیں، اس کو اس سے اگلے کو بھی 30 کا، مطلب 4 مہینے ہیں نا، ایک 30 کا 3 29 کے، ایسی کنڈیشن بنا لیں. ایک 29 کا، 3 30 کے، 2 29 کے، 2 30 کے، یا چاروں کے چاروں 30 کے، یا چاروں کے چاروں 29 کے. اس طریقے سے کر کے آپ اگر آپ مطلب اس کو کیلکولیشن کرتے ہیں نا، یہ علمی بات ہے. ٹھیک ہے، اس کو اگر آپ کیلکولیشن کرتے ہیں نا، تو آپ پیر کا دن نہیں لے کے آ سکتے، کیونکہ پیر کا دن بنتا ہی نہیں ہے کسی بھی اینگل سے. پیر کا دن نہیں آتا. 4 کنڈیشنز ہیں، 4 کی 4 اپلائی کر کے دیکھ لیں، پیر کا دن 12 ربیع الاول کو نہیں بنتا. 1975 کی میری پیدائش ہے. 1990 میں میرے دادا نے یہ ہاتھ پکڑا اور جناب مجھے لے گئے ہال روڈ نیشنل الیکٹرانکس. اس وقت دکان کا نام تھا جاپان الیکٹرانکس. اس زمانے میں دکان کے اوپر ایک نا ماہانہ سالانہ تعطیل کا ایک کارڈ آتا تھا بلدیہ یا میونسپل کمیٹی کی طرف سے. اب تو وہ زمانے چلے گئے. تو اس میں نا لکھا ہوتا تھا، مجھے یاد ہے، 12 ربیع الاول کے آگے چھٹی اور آگے لکھا ہوتا تھا 12 وفات. وہ کارڈ آج بھی تلاش سے مل جائیں گے کہیں، میرے پاس تو نہیں ہے لیکن میری میموری میں ہے. پھر معاشرتی علوم کی جو 3 سال کی کتاب تھی نا، اس میں 12 وفات لکھا ہوتا تھا اس وقت کی. لیکن آج 12 وفات کا لفظ نہیں ہے. ایک روزنامہ پاکستان آتا تھا اور آتے تھے، اور لوگ بھی اس کو 12 وفات کہتے تھے 1980 کی دہائی میں. آج 2022 آ گیا، دن 12 ربیع الاول ہی ہے، لیکن آگے سے ٹائٹل چینج ہو گیا. وہ 12 وفات کی جگہ جشن عید میلاد النبی ہو گیا. بھائی وہ والے غلط تھے یا آج والے غلط ہیں؟ کچھ سوچنے سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے کہ نہیں. اور نہیں تو یہ چیزیں آپ کسی اخبار کے دفتر میں چلے جائیں، انٹرنیٹ پہ تلاش کر لیں، 1970-80 کے 12 ربیع الاول کے اخبار منگوا لیں. ٹھیک ہے، اور یہ اتنے ڈٹائی سے کہہ رہے ہیں کہ ثابت ہے. میں جب چھوٹا ہوتا تھا 1980 کی دہائی میں جناب صاحب، وہ ایک پیپر آتا تھا، اس میں وفات بھی لکھی ہوتی تھی 12 ربیع الاول کی، اس دن پیدائش بھی لکھی ہوتی تھی. تو مطلب وہ اگر آپ کے برین میں کوئی رانگ نمبر بچپن سے کسی نے انجیکٹ کر دیا ہے، تو آپ اسی پہ ڈٹ گئے ہیں کہ بھئی ہاں یہی ہے صحیح. یہ نہیں دیکھنا کہ اس کا کوئی لوجیکلی بات بنتی بھی ہے یا نہیں بنتی. ٹھیک ہے، ابھی رات کو مجھے میرا ایک دوست کہہ رہا تھا کہ یار قوالیاں بن گئی ہیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، جو واقعہ بہت مشہور ہے کہ جی وہ انہوں نے اذان نہیں دی تو دن نہیں نکلا. ٹھیک ہے، تو وہ کہتا کہ یار مطلب کوئی بھی نہیں سوچتا کہ یہ حدیث لکھی کہاں پہ ہے، یہ واقعہ لکھا کہاں پہ ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. بس ایویں افواہ پھیلی ہے اور جناب صاحب اتنا وائرل ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہی حساب کتاب ہے کہ ان کی ہلکا سا ان کو ہول دینے کی ضرورت ہے، ہلکی سی افواہ جو ان سے پھیلانے کی ضرورت ہے. تو یار علماء کا کام ہے کہ سرچ کر کے بات کریں. یہ جناب صاحب ایسے چھوڑی جاتے ہیں. وہ جو مفتی صاحب کہتے ہیں نا چھوڑی جا رہے ہو، بھائی چھوڑی جا رہے ہو، بھی چھوڑی جاتے ہیں سمجھ نہیں آتی. تھوڑی سی تحقیق کر لیا کرو یار. ہمیں ریورٹ ہوئے کو 1-2 سال، میرا خیال میرے ویسے تو 3-4 سال ہو گیا الحمدللہ، لیکن بہت سے لوگ ہیں جو 6 مہینے کے بھی ریورٹ ہوئے ہیں، اور ماشاء اللہ علمی لیول ان کا کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے. اور وہ دلیلیں دیتے ہیں ایسے فنگر ٹپس کے اوپر، ان کو حوالے آتے ہیں. اور یہ علماء جو ماشاءاللہ پوری زندگی کتابوں کے اندر ہی بیٹھے رہتے ہیں، ان کے پیچھے اتنے بڑے بڑے سجے ہوتے ہیں کتابوں کے، وہ پتہ نہیں وہ صرف ڈسپلے کے لیے، مطلب ہم جب بیک گراؤنڈ لگاتے ہیں اپنا خوبصورت سا پیچھے کہ یار آگے بیٹھ کے ویڈیو بنا لیں، ٹھیک ہے، پیچھے بیک گراؤنڈ خوبصورت آئے گا، تو انہوں نے اس بیک گراؤنڈ کو صرف کتابیں رکھا ہوا کہ یہ بیک گراؤنڈ جو سی ہم کتابیں ہوں گی، وہ مطلب انہوں نے پتہ نہیں پڑھی ہی ہوتی ہیں یا پڑھی ہوتی ہیں. بس جہاں تک ان کا علمی لیول سامنے آتا ہے اس سے لگتا ہے کہ وہ پڑھی ہوئی ہیں، پڑھی ہی نہیں ہوئی. تو یہ تھا ان کو وہی جواب کہ 12 ربیع الاول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن نہیں بنتا کسی بھی اینگل سے. اگر آپ کہتے ہیں بنتا ہے تو آپ ثابت کریں. جزاک اللہ خیرا و احسن الجزاء.